बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया निसार भाई और ज़ुहैर भाई, आप लोगों ने तकलीफ़ की। सबसे पहले तो मैं तमाम देखने और सुनने वालों को सलाम पेश करूंगा और ईद मुबारक तमाम व्यूअर्स को। मैं नहीं चाह रहा था कि ईद के इस पुरमसरत मौका पर हम कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, लेकिन मजबूरन आना पड़ा। कादी अहमद अकबर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस एक की जिसमें उन्होंने कहा कि जो वाक़या हुआ, पुलिस ने जो तशद्दुद और जुल्म किया, और ये कहा कि जहांगीर खानज़ादा साहब पुलिस की फेवर कर रहे हैं, और बच्चे की जो वालदा है वो पहले मुझे गले लगाकर रो पड़ी और फिर मेरे पाँव में पड़ गई। कादी अहमद अकबर साहब, मुझे इंतहाई अफसोस हुआ है। ठीक है, आप माशाल्लाह पढ़े लिखे बाशऊर शख्स हैं और 2 दफ़ा आप कंटेस्ट कर चुके हैं MPA का इलेक्शन, और अल्हम्दुलिल्लाह इन कारतूतों की वजह से आप जीत नहीं पाए। ये छश पे बड़ी करम नवाजी है उस परवरदिगार की। आप एक दफ़ा नायब नाजिम बने चौधरी साजिद महमूद साहब की और हमारी महरून मिन्नत मेजर ताहिर सादिक साहब के दौर में। जो लीडर होता है वो हमेशा को पॉजिटिव, मुस्बत और लोगों की फलाह बहबूद के लिए कुछ अच्छी सोच रखता है, कोई पढ़ी लिखी सोच रखता है। मैं ये समझता हूँ कि पढ़ा लिखा होने का मतलब ये नहीं है कि डिग्रियां हासिल कर ली जाएं। डिग्रियां बेशुमार लोगों के पास हैं। पढ़ा लिखा वो है जिसको तमीज़ हो, जिसको इखलाक हो, जिसका किरदार हो, जो बोले तो पूरे फैक्ट एंड फिगर के साथ बोले। मैं यहाँ पर इसी बात को आगे बढ़ाऊंगा कि आपने बगैर सोचे समझे इतना ब्लंडर इल्ज़ाम लगा दिया जहांगीर खानज़ादा साहब पर, जबकि उस खानदान को छछ का बच्चा बच्चा जानता है कि आज दिन तक कभी किसी मुखालिफ को कभी भी उन्होंने ना कोई उनके खिलाफ ऐसी होछी हरकत की जिस हरकत से आप बार बार पहचाने जाते हैं। मैं ये समझता हूं कि आपको जहांगीर खानज़ादा फोबिया है। आप उठते बैठते सोते जागते आपके जहन में एक ही बात है कि जहांगीर खानज़ादा। और ये अच्छी बात है कि एक फेमस आदमी, एक पॉपुलर आदमी, एक पब्लिक के दिलों में रहने वाला आदमी, जाहिर बात है आप भी एक पब्लिक के नुमाइंदे ही हैं, बंदे हैं, और आपको भी जहांगीर खानज़ादा इतना अच्छा लगता है कि हर वक्त आपकी जबान पर जहांगीर खानज़ादा ही होता है। लेकिन काजी साहब, माजरत के साथ कि जिन लोगों ने आपको गाइड किया, या आपकी सोच या आपकी समझ इतनी है कि आपको पूरे केस का पता ही नहीं है, आपने जो आपकी भी यूसी है और मेरी भी यूसी है, आपने बादर खान गांव वालों के साथ बहुत बड़ी ज्यादती की कि जिस औरत का आप कह रहे हैं हमारी माँ है, हमारी बहन है, उसके गम में, उसके दुख में हम भी बराबर के शरीक हैं कि जिसका बेटा जाता है उसका दुख, उसका दर्द एक दर्दमंद आदमी समझ सकता है। हमें भी उतनी तकलीफ हुई है जितनी उस माँ को हुई है, जितनी उस बहन को हुई है। लेकिन काजी साहब, जब उसका जनाजा पढ़ा गया तो उस जनाजे में हमारे चेयरमैन यासिर जमान खान मौजूद थे। वहां पर SSP इन्वेस्टिगेशन इमरान साहब मौजूद थे। जनाजा खत्म करने के बाद इमरान साहब सीधा उनके घर गए। उस औरत से उन्होंने स्ट्रेट अवे कहा कि हमारा पुलिस का जो एहलकार भी शामिल है उसको मैं नौकरी से भी निकाल सकता हूं, 302 का पर्चा भी दे सकता हूं, उसके खिलाफ
इंक्वायरी भी कर सकता हूं और उसको कड़ी से कड़ी सजा भी दे सकता हूं। लेकिन काजी साहब, आपके हवारियों और आपकी बदौलत FIR भी गलत की गई। बदर खान की गरीब सैयद बरादरी है जिनका रक्षा चोरी हुआ था, जिससे ये सारा केस मुरतब हुआ, और उनके ऊपर आप लोगों ने बेगुनाह 302 की FIR की। और उसके लिए हमारे वहां लोकल बदर खान से अल्ताफ खान, इकबाल खान, चेयरमैन उमर अयाद, हमारी जितनी टीम भी है, चंगेज खान, चौधरी महफूज, सारे हमारी पूरी टीम उसके लिए तगदो है कि हम अपने बच्चों के साथ जो नाहक पर्चा हुआ है उसको हम रोकेंगे हर सूरत में। हमें जिस प्लेटफॉर्म पे जाना पड़ा, और वो भी आपके PTI की कारस्तानी है कि आपने काजी साहब इतना भी नहीं सोचा कि ये मेरी UC है। आप अपनी ढिठाई को, अपनी चोरी को छुपाने के लिए आप मेरे कायद छछ के मोहसिन, छछ के लिए जान का नजराना देने वालों के खिलाफ आप ऐसी भयानक बातें करते हैं। शर्म आनी चाहिए। आप हुकूमत जाने के बाद ज़हनी तवाज़ुन खो बैठे। ये अल्लाह की तरफ से मारे काजी साहब, आपने इस अवाम के लिए कुछ भी नहीं किया मां सवाए DC, TPO, AC, TMO सेल्फियां लेने के। और अब आपको जब इक्तदार से उतर गए हैं, सटा गए हैं, ज़हनी तवाज़ुन खो बैठे हैं, तो आप मेरे कायद जहांगीर खानजादा पर ऐसे इल्जाम लाने से पहले अपने गिरबान में जरूर झांकें और खुदारा आप अवामी बने। आप इस तरह सियासत नहीं कर सकते कि आप किसी नुमाइंदे को आप इस किस्म के लोगों में गलत खबरें फैलाकर, गलत प्रोपेगेंडे करके आप ये कौम समझ चुकी है। आपको मौका मिला था काजी साहब, अगर आप प्रैक्टिकल कुछ भी नहीं कर सकते तो ये आपकी नाअहली थी। जिस तरह आपका कायद इमरान खान नाअहल है, बेजुर्ता है, इसी तरह आप भी नाअहल हैं। लोगों पे इल्जाम लगाते हैं जिस तरह वो इल्जाम लगाता है, जबकि हकीकत यही है कि ये करप्ट टोला जो आपने बेताशा करप्शन की, उस करप्शन को छुपाने के लिए आप इन चीजों से जो है वो अपने आप को छुपाना चाहते हैं। 4 साल काजी साहब, इतने नालायक आदमी को आपने 4 साल अपना बनाए रखा, तर्जुमान बनाए रखा। और जब जतियाल, ये कोई शक नहीं कि कुदरती आफत है, बारिश आई है, अल्लाह पाक ये इस अजाब से तमाम मुसलमानों को बचाए। और जो वहाँ पे लोगों के नुकसानात हुए हैं, हम उनके साथ बराबर के शरीक हैं। चूँकि ये एरिया कंटोनमेंट का है और हम इंशाल्लाह चेयरमैन से बात करेंगे और उस पे हर प्लेटफॉर्म पे, चाहे मरकजी लेवल का हो, पंजाब लेवल को, हम बात करेंगे। अगर तो ये पंजाब हुकूमत की जद में आता, अगर यहाँ पे होता तो फिर तो हम पंजाब से रिक्वेस्ट करके जो लोगों के साथ जो नुकसानात हुए हैं तो उसका अजाला हम करते। चूँकि ये कंटोनमेंट का एरिया है तो इसके लिए भी हम इंशाल्लाह आवाज़ उठाएंगे और हमें कभी यकीन है कि लोगों की दाद रसी करने की पूरी कोशिश करेंगे। और आप अगर आपने 4.25 साल काजी साहब कुछ किया होता, कम अज कम जो शुजा खानजादा शहीद और जहांगीर खानजादा ने एक वसी और अरीज नाला तामीर किया, आपने उसमें गंद फेंकवा के उसकी सफाई नहीं कराई, जिस वजह से ये पूरा कामरा और जतियाल इस पानी की लपेट में आई। ये भी आपकी नाअहली, आपकी बैड गवर्नेंस का नतीजा है कि अगर आपको सोच होती, आप अगर आवाम को सोचते तो ये छोटी छोटी चीजें
بہت میٹر کرتی ہیں. آپ نے اس پہ توجہ نہیں دی. آپ کو بس یہ خوشی ہوئی بزدار سے مل لیا, عمران سے مل لیا, ڈی سی سے مل لیا, کمشنر سے مل لیا, کھی خا ان چیزوں سے باہر نکل کے اگر آپ پبلک کا سوچتے. ابھی اللہ نے ہمیں موقع دیا ہے, ہمارے پاس 6 مہینے سال جو بھی عرصہ ہوا, انشاءاللہ اس چرچ کی عوام کو جہاں سے یہ ترقی کا پہیہ رکا تھا انشاءاللہ وہیں سے شروع ہوگا. اور ہم آپ کی طرح ڈیٹ بھی نہیں, نائل بھی نہیں, جو منصوبہ ہماری منظوری سے نہیں آیا ہوگا ہم اس کو کیش کرنے کی کوشش بھی نہیں کریں گے. ہم وہی منصوبہ کیش کریں گے جو الحمدللہ خانزادہ خاندان نے کیا ہوگا یا کروائے گا. اور الحمدللہ مجھے اس بات پہ ہر دفعہ فخر ہوتا ہے کہ اٹک خورد سے لے کے ڈھوک مناتا تھا کوئی بھی تختی اٹھا لیں وہاں پہ الحمدللہ قائد شہید شجاع خانزادہ یا جہانگیر خانزادہ کا نام ہوگا, کیونکہ یہ عوام کے ترجمان ہیں, عوام کے حقیقی لیڈر ہیں. اور جو سیاستدان ہوتا ہے وہ صرف سوچتا ہے اپنے الیکشن کی, اور جو قائد ہوتا ہے, جو لیڈر ہوتا ہے, وہ سوچتا ہے آنے والی نسلوں کی. اور میرے قائدین نے ہمیشہ آنے والی نسلوں کا سوچا, تعلیم کو وسیع کیا تاکہ پڑھی لکھی مائیں آئیں, پڑھی لکھی بہنیں آئیں, پڑھی لکھی بیٹیاں آئیں, اور انہی کی بدولت ہمارا معاشرہ پڑھا لکھا ہوگا اور لوگوں میں شعور پیدا ہوگا. یہ چیز ہم نے لوگوں کو دی ہے. اور جو آپ لوگ جس طرح آپ خود اوپر سے نیچے تک نائل تھے, اسی طرح آپ نے ایک نائل ترجمان بھی 4 سال مسلط رکھا, جو جھوٹ کا عموماً میں کہتا ہوں کہ حدیث شریف کا حوالہ دے کر, قرآن کی آیات کا حوالہ دے کر میں اس بھائی سے ریکویسٹ کروں گا کہ خدا را سنت رسول رکھ کر اتنے بڑے بڑے بلنڈر, اتنے بڑے بڑے جھوٹ, اتنی اپنی قبر بھاری نہ کریں کہ آپ دوسروں کی خاطر اپنی قبر میں سانپوں اور کیڑوں کو دعوت دے رہے ہیں. تو خدا را ان چیزوں سے پرہیز کریں. اور جو حقیقت ہے میں بار بار چیلنجز دے چکا ہوں اور پھر چیلنج دیتا ہوں کہ اگر آپ کے کوئی منصوبے ہیں, اگر آپ نے ان لوگوں کے لیے کوئی کیا ہے تو پریکٹیکل ایسے پیپر شو کریں, میڈیا کو بتائیں. میں تو بار بار شو کر چکا ہوں آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے ماں سوائے ان چیزوں کے کہ یہ چور ہیں, یہ ڈاکو ہیں, یہ ہیں, یہ وہ ہیں, یہ کرپشن کر گئے, یہ فلاں کر گئے. الحمدللہ ہم نے ہمیشہ پریکٹیکل سیاست کی ہے. اور کرپشن چھچ کو پتہ لگ گیا ہے کہ جو 2.25 سال آپ نے گزارا ہے, آپ نے کرپشن کے سارے ریکارڈ توڑے ہیں. آپ نے جو چیزیں, جو آپ کے ہمارے منصوبے جن کے اوپر آپ نے تختیاں لگائی ہیں, جو آپ کی نگرانی میں بنے, ان کو جا کر سروے کریں. اور جو 7 سال پرانے ہمارے منصوبے ان کو کریں. الحمدللہ ہمارے منصوبے آج بھی اسی طرح پختہ اور بالکل صاف شفاف کھڑے ہیں. اور آپ نے جتنے کام بھی کیے وہ اکھڑ چکے ہیں. یہ ہے کرپشن, اور یہی آپ کی نااہلی کا منہ بولتا ثبوت ہے. اس کے بعد قاضی صاحب آپ جب بھی کوئی پریس کانفرنس کریں, میں آپ کے ترجمانوں کو بھی اور آپ کو بھی کہتا ہوں خدا را آپ پراپر تیاری سے آیا کریں. آپ کو الف بے پتہ نہیں ہوتی, سنی سنائی باتیں لے کر آپ کہہ دیتے ہیں کہ جہانگیر خانزادہ فلاں کی پوش پناہی کر رہا ہے فلاں کی. آپ کی جو جس عورت کا بیٹا فوت ہوا ہے FIR اس نے کروائی ہے, اور اس نے نہ حق FIR کرائی ہے. FIR بنتی تھی پولیس کے اوپر. جو SSP انویسٹیگیشن ہے نثار علی خان صاحب, زہیر بھائی, ان کے پاس ریکارڈنگ موجود ہے جو بات میں کہہ رہا ہوں. ان کی والدہ نے باقاعدہ بیان ریکارڈ کروایا ہے, بیان لکھ کے دیا ہے. اور بادر خان کے لوگوں پہ, سید برادری پہ جن کا رکشہ چوری ہوا تھا ان پہ ناحق FIR ہوئی ہے. ہم اس کی پوری ان کا ساتھ دیں گے. اور جو بچہ پولیس سے
مرا ہے ہم ان کے والدین کے ساتھ بھی کھڑے ہیں، ان کا بھی مکمل ساتھ دیں گے، اور جو پولیس اہلکار اس میں ملوث ہیں ان کو سخت سے سخت سزا دیں گے۔ لیکن آپ کی اور آپ کے بندوں کی بدولت ایف آئی آر کو غلط رخ دیا گیا۔ ایف آئی آر اگر پولیس پہ ہوتی تو وہ آج کیفے کردار تک ہوتے۔ آپ اپنی نااہلی چھپانے کے لیے ایسے الزام سے گریز کریں۔ یہ میرا فرض بنتا تھا کہ میں عوام کو شیشہ روشن کروں کہ قاضی احمد اکبر اور اس کے چہیتے سارے نااہل اپنی چوری چھپانے کے لیے وہ الزام دوسروں پہ لگوا رہے ہیں۔ جتنی باتیں میں نے کی یہ ایس پی انویسٹیگیشن عمران صاحب سے جا کر آپ ریکارڈ چیک کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔ جی بہت شکریہ ملک انصار صاحب، آج جو عید کا موقع ہے تو آپ کا ایجنڈا تھا، اس لیے ہم آپ سے سوال نہیں کریں گے، اس کو یہیں پہ وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، السلام علیکم۔